अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक हैं? मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग सब ठीक हैं, और जहाँ भी पूरे वर्ल्ड में मेरा चैनल देख जो है वो रहे हैं, इट फाइंड्स यू इन द बेस्ट ऑफ हेल्थ। तो फ्रेंड्स, जैसे आप लोग शायद जानते ही हैं कि कुछ दिन पहले मैं एक पंजाब के टूर पे था। डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे हमारी कंपनी की तरफ से एक टूर था, जिसकी वजह से ज़रा जो है वो रेगुलर मैं नहीं बना सका वीडियो। लेकिन आज मैं कुछ आप लोगों से बात करूँगा कि जो हमने डिफरेंट प्लेसेस देखी हैं उस ट्रिप में। आज उनकी इम्पोर्टेंस के बारे में मैं आप लोगों से बात करूँगा। तो फ्रेंड्स, लास्ट वीक हम टूर पे गए। एक तो हमने करतारपुर कॉरिडोर देखा, जो कि पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर पे नारोवाल पे है। करतारपुर के जो बारे में, करतारपुर की इम्पोर्टेंस क्या है सिख जो है वो मज़हब में, इस पे हम बात फिर किसी और दिन करेंगे। लेकिन आज जो मैं आप लोगों के लिए, सबके लिए एक टॉपिक लेके आज जो है वो रहा हूँ। आप लोग बड़े खुश होंगे मेरे इस टॉपिक से कि एक पाकिस्तान जो हमारा जो है वो मुल्क है और इंडिया हमारा नेबर है। तो पाकिस्तान में एक ऐसी हिडन चीज़ है जो कि शायद आप लोगों को इतनी पता जो है वो ना हो। लेकिन जब आप लोगों को आज मैं उस बारे में जो है वो बताऊंगा, तो आप बड़े जो है खुश जो है वो होंगे कि फ्रेंड्स, चकवाल जाते हुए, चकवाल की पहाड़ियों में जाते हुए हिंदू जो है हमारे दोस्त, हमारे भाई हैं हिंदू जो है वो मज़हब, उनकी एक बड़ी सीक्रेट जो है वो जगह वहाँ पर है, जो कि शायद बहुत कम लोगों को पता है। बिकॉज मेरा चैनल अल्लाह के फजल करम से पूरे वर्ल्ड में देखा जो है वो जाता है। तो आज मैं एक ऐसा टॉपिक लेकर आया हूँ कि जिससे मैं आपको बताऊँ कि पाकिस्तान में कैसी कैसी चीज़ें छुपी हुई हैं कि अगर हम उनको सही तरह एक्सप्लोर करें तो पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज, एक अच्छा इमेज हम पूरे वर्ल्ड के सामने लेकर आज जो है वो सकते हैं। फ्रेंड्स, चकवाल के पास एक टेम्पल्स का एक कॉम्प्लेक्स है जिसका नाम कटास राज टेम्पल्स है। कटास राज में तकरीबन को 10 साल पहले भी गया हुआ हूँ, 2000 जो है वो 15 में। लेकिन तब मुझे इतना ज़्यादा शायद उसको सीखने का या उसको एक्सप्लोर करने का मौका नहीं था मिल जो है वो पाया। लेकिन जो इस बार मुझे मौका मिला है, तो मैं वो चीज़ें आपको ज़रा एक्सप्लेन करना जो है वो चाहूँगा। फ्रेंड्स, ये एक कॉम्प्लेक्स सा बना हुआ है डिफरेंट टेम्पल्स का। एक पहाड़ी के बीच में एक पॉन्ड है, और उसके इर्द गिर्द कुछ टेम्पल्स बने जो हैं वो हुए हैं। तो शायद लोग समझते हैं कि शायद ये आम से एक टेम्पल्स हैं और उनमें बस कुछ आइडल्स हैं, और लोग उनको, जो भी हमारे जो है वो हिंदू दोस्त हैं, उनको देखते हैं और उनको अपनी जो भी है वो पूरी अपनी इबादत वगैरह है। लेकिन फ्रेंड्स, उसकी इम्पोर्टेंस जो है वो ये है कि तकरीबन कोई 5000 साल पुराने वो टेम्पल्स हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट उसकी जो बात जो मुझे वहाँ पे पता चली, वो ये है कि जो हिंदू धर्म है उसकी, अगर हम सबसे होलीएस्ट साइट की बात करें, तो शायद वो जो है वो हरिद्वार है, जो कि इंडिया में है। लेकिन मुझे फिर पता चला वहाँ के जो है वो, मतलब कि जब बात हुई उनसे जो है वो मतलब कि जो है वो पंडित जी से, कि ये कटास राज जो है ये हिंदुज़म का सेकंड मोस्ट सीक्रेट जो है वो प्लेस है। तो फ्रेंड्स, आप लोग इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि हिंदुज़म का जो सेकंड मोस्ट जो सीक्रेट प्लेस है वो हमारे मुल्क जो है वो पाकिस्तान में है। तो हम शायद बड़े लोगों को इस बात का नहीं इल्म था। अब फ्रेंड्स, कटास राज की इम्पोर्टेंस जो है वो ये है कि शिव जो कि एक बहुत बड़े
جو ہے وہ ہندوازم کے جو ہے مطلب کہ امپورٹنٹ فگر ہیں، امپورٹنٹ ڈائٹی ہیں. اس میں یہ ہے کہ ان کی ایک وائف تھی، مطلب کہ جو ہے وہ مطلب کہ جو ہے وہ ستی، اور وہ ان کی جب ڈیتھ ہوئی تو ان کے غم میں شیو نے کچھ آنسو جو ہے وہ بہائے. تو وہ آنسو جب اس پونڈ میں گرے تو وہ ان کے کچھ آنسوؤں کا وہ پونڈ جو ہے وہ بن جو ہے وہ گیا، جو آج بھی اتنے ہزار سال بعد بھی وہ پانی جو ہے وہ رواں جو ہے وہ دواں ہے. جو میں نے وہاں پہ اسٹوری ان کے کیئر ٹیکر سے سنی وہ یہ تھی کہ ایک آنسو ادھر وہ گرا تھا شیو کا، اور ایک انڈیا کے علاقے جو ہے وہ راجستھان کا شہر ہے جو ہے وہ پشکر، وہاں پہ وہ گرا تھا. اور فرینڈز اس کے علاوہ جو بڑی امپورٹنٹ وہاں کی بات ہے وہ یہ ہے کہ بہت ڈفرینٹ ہندو جو ہے وہ ڈائٹیز، ہندو آئیڈیلز ادھر جو ہیں وہ چکے ہیں اس جگہ پہ، کہ جس میں رام کا بھی ذکر تھا، رام کے جو ہے وہ وقت ہنومان کا بھی ذکر تھا کہ وہ بھی یہاں آئے ہوئے ہیں. انہوں نے بھی یہاں پہ کچھ سال جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ گزارے ہوئے ہیں. تو فرینڈس 5,000 سال کی جب ہم ہسٹری ٹریس کر رہے ہیں جو ہے وہ رہے ہیں، تو آپ یہ دیکھیں کہ 5,000 سال پہلے یہاں پورا جنگل تھا، کیونکہ ظاہری بات ہے یہاں پہ تو کوئی شہر اس طرح کا بات جو ہے وہ مطلب کہ جو ہے نہیں تھا. تو 5,000 سال پہلے کی جو ہے وہ ہسٹری ہے ان ٹیمپلز کی، وہ ہم سب کو پڑھنے کی ضرورت ہے، سیکھنے کی، سمجھنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے. اور وہ جو ٹیمپل کے جو ہے سارے جو کمپلیکس بنے ہوئے ہیں، ان میں ایک جو ہے وہ مطلب کہ جو ہے شیو جی کا بھی ہے مندر، ہنومان کا جو ہے وہ بھی ہے، اور یہاں تک کہ مہاراجا جو ہیں وہ جو تھے جو ہے وہ رنجیت سنگھ، جب ان کی حکومت پنجاب میں تھی تو وہ بھی وہاں آ کے ٹھہرے ہوئے ہیں، اور ان کے بھی کچھ رومز وہاں پر ہیں. اور یہاں تک کہ ہمارے جو ہندو جو ہے وہ دوست ہیں، ان کے لیے ان کی مذہبی جو ہوتی ہیں اپنا عبادات، ان کے لیے بھی ایک جگہ ہے کہ وہ جب اپنے آخری ٹائم پہ اپنے ڈیڈ باڈیز کو جو ہے وہ کریمیٹ جو ہے وہ مطلب کہ جو ہے وہ کرتے ہیں، اس کے لیے بھی وہاں جگہ ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ فرینڈس ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ وہ جو سارے جو ٹیمپلز بنے ہوئے ہیں ان میں کوئی اینٹ، کوئی سیمنٹ، کوئی اس طرح کی چیز استعمال نہیں ہوئی. وہ دالوں سے اور ڈفرینٹ چیزوں سے وہ تیار جو ہیں وہ ہوئے ہوئے ہیں، اور وہ اتنے مضبوط ہیں، اتنے ہزار سال پرانے کہ وہ ابھی تک چل ہیں جو ہے وہ رہے. تو جو ہے فرینڈز، مجھے جو بات سب سے زیادہ فیل ہوئی وہ یہ ہوئی کہ اگر جو ہے وہ پاکستان اس چیز کو صحیح طرح انٹرنیشنل لیول پر اگر ہائی لائٹ کرے، ہمیں چاہیے کہ ہم ایک میجر ہندو یہاں پہ فیسٹیول کریں، پورے جہاں سے جو ہے وہ لوگ یہاں پر آئیں اور وہ ان چیزوں کو دیکھیں، اور پاکستان کا جو ایک سافٹ امیج بنے، ایک اچھا امیج پورے ورلڈ میں بنے، جہاں پہ ہم لوگوں کو دہشت جو ہے وہ ان کے دہشت جو ہے وہ گردی کے ساتھ جوڑا جو ہے وہ جاتا ہے، ہم ایکسٹریمزم کے ساتھ جوڑا جو ہے وہ جاتا ہے. تو لوگ یہ دیکھیں گے جو ہمارے ملک میں، حالانکہ آپ یہ چیز دیکھیں کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کی 96 سے لے کر 97% آبادی جو ہے وہ مسلمان ہے، اور مائنورٹیز جو ہیں وہ بہت ہی چھوٹی سی فارم میں ہمیں ملتے ہیں کہ 2 یا 3% منورٹیز ہمیں ملیں گے. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ سکھوں کی یہاں پہ کتنی زیادہ امپورٹنٹ جگہیں ہیں، جو ہے وہ مطلب کہ جو ہے وہ ننکانہ صاحب ہے، کرتارپور ہے، لوگ آتے ہیں جاتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ پورے ورلڈ سے جب سکھ آتے ہیں پاکستان اپنے ان مذہبی جو ہے وہ فیسٹیولز کو
सेलिब्रेट करने, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह कटास राज हमारे पास है। अगर हम कटास राज को एक इंटरनेशनल वर्ल्ड फेयर में उसको हम हाईलाइट करें, पूरे वर्ल्ड से यहाँ लोग आएँ, इस कॉम्प्लेक्स को जो है वो देखें, स्टडी करें, यहाँ पे लोगों का स्टे हो, कुछ दिन वो इधर गुजारें और जो है वो जाएं, तो हमारा एक बड़ा ज़बरदस्त एक जो है वो पाकिस्तान का एक अच्छा इमेज पूरे वर्ल्ड में बनेगा। लोग पाकिस्तान को अप्रिशिएट करेंगे कि देखिए एक ऐसा मुल्क जिसकी 96-97% आबादी जो है वो मुसलमान है, लेकिन जो है वो अपना यहाँ पर लोग उसको मतलब कि वो कैसे जो है वो मतलब कि दूसरे मज़ाहिब को भी हाईलाइट कर रहा है, उनको फैसिलिटीज़ दे रहा है, और उनके जो है वो मुकामात को ना सिर्फ सेफ गार्ड कर रहा है बल्कि उनको सही भी रख रहा है, उनको साथ साथ जो है वो जो है वो रेनोवेट भी कर रहा है, और पूरे वर्ल्ड से लोगों को इनवाइट कर रहा है कि आप आएँ, अपनी मुकद्दस मुकामात को देखें, इधर टाइम स्पेंड करें, स्टडी करें, और पूरे इंटरनेशनल लेवल को दिखाएं कि पाकिस्तान में माइनॉरिटीज़ के लिए भी बहुत ज़बरदस्त काम हो जो है वो रहा है। फ्रेंड्स, मुझे ये भी पता चला कि 2005 में इंडिया के फॉर्मर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर LK एड जो है वो वानी भी यहाँ आए जो है वो हैं, उन्होंने भी ये देखा हुआ है। तो फ्रेंड्स, मैं ये समझता हूँ कि एक बड़ी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी हमारे पास है कि इस जगह को हम हाईलाइट करें, ताकि पूरे वर्ल्ड में एक हमारा ज़बरदस्त इमेज जो है वो जाए। ये है कि वहाँ पहुँचना ज़रा थोड़ा सा टाइम ले जो है वो करता है, बिकॉज़ वो पहाड़ों में से, तंग गलियों में से, बाज़ारों में से और थोड़े से शहर में से हम गुज़र के वहाँ पहुँचते हैं। लेकिन हमारी भी बहुत बड़ी थी जो है वो थी जो है बस थी जो उधर पहुँच गई, और उसको हमने जो है वहाँ पे हमने टाइम गुजारा, इंजॉय हमने जो है वो किया, पूरी जगह को देखा। अच्छा, और वहाँ पे जो जो एक जो है वो शिव जी का मंदिर है, उसमें मैं आपको बताता चलूँ कि 5000 साल पुराना शिवलिंग भी वहाँ पर है, जो हमने देखा, और जो 5000 साढ़े 5000 सालों से अपनी असल शेप में है। ये भी चीज़ आप देखें कि आज भी वो अपनी असल शेप में है, और हमने उसको प्रिजर्व जो है वो किया हुआ है, और उसको हम एक अच्छे तरीके से हाईलाइट भी कर जो है वो सकते हैं इंटरनेशनल लेवल पे। तो जो है फ्रेंड्स, ये हमें बड़े पॉइंट्स जाते हैं कि देखेंगे ऐसी भी पाकिस्तान में जगह है कि जहाँ पे 5000 साल पुराना जो है वो शिवलिंग भी प्रिजर्व जो है वो किया गया है, और उसको हर साल उसकी जो है वो देखभाल और उसकी जो है वो रेनोवेशन में भी जो है वो उसका बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया जा जो है वो रहा है। तो फ्रेंड्स, एक और भी बड़ी अच्छी बात मैंने वहाँ पे ये देखी कि जब हमारा ग्रुप उधर गया तो उसमें शायद हम कोई शायद 60 लोग होंगे, उनमें से कुछ 4-5 थे जो है वो सिर्फ मतलब कि हमारे मतलब के जो है वो थे जो है वो हिंदू भाई, बाकी हम सब हमारा सबका इस्लाम से था तल्लक। लेकिन जो चीज़ देख के मुझे बड़ा अच्छा फील हुआ वो ये था कि मुसलमानों ने भी बड़ा इंटरेस्ट जो है वो लिया कि इस चीज़ की क्या वो है, सब कुछ इम्पोर्टेंस है, और ये जो हम सब वहाँ पे खड़े हुए, हम सब ने पूरी बात को सुना, हमने उस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट जो है वो किया कि हमने कैसे एक चीज़ को प्रिजर्व जो है वो किया जो है वो प्रिजर्व जो है वो किया हुआ है। और फ्रेंड, सबसे बड़ी जो बात थी वो ये थी कि जब वहाँ के केयर टेकर और वो जो वहाँ के थे मतलब कि जो है वो पंडित, वो जब हम सब चीज़ एक्सप्लेन थे कर रहे, तो मेजॉरिटी जो हमारे मुसलमान थे भाई वो उनकी बना रहे थे, पिक्स बना रहे थे, जो है वो वीडियोस बनाते रहे, मतलब कि उन्होंने पूरा इंटरेस्ट जो है वो लिया, और एक भाई जो है चारे का पैगाम दिया, एक इंटरफेथ हारमनी का पैगाम दिया कि देखिए इंसान सब एक हैं,
اور ہم جو بھی ہم سب ایک ہیں انسان، ڈفرینٹ مذاہب کو ہم کرتے ہیں فالو، لیکن ہم سب کو ایک دوسرے کے مذاہب کا احترام کرنا جو ہے وہ چاہیے. ہم سب کو ایک دوسرے کے مذاہب کی عزت کرنی جو ہے وہ چاہیے. تو فرینڈس، بڑا اچھا جو ہے لگا کہ ہمارے مسلمان بھی جو بھائی ہیں انہوں نے بھی بہت اچھے طریقے سے بات کو سونا، بڑے چڑھ کے چیز کو جو ہے وہ لیا. اور ایک تھا کہ بڑے اچھا بھائی چارے کا اور ہم ہنگی کا جو ہے وہ پیغام جو وہاں پہ کیا، وہ فرینڈس بڑی ایک زبردست چیز تھی. تو جو ہے وہ فرینڈس، آئی ہوپ یہ میں نے آج جو ویڈیو بنائی اس میں نے آپ کو کٹاس راج ٹیمپلز جو ہمارے پاس پاکستان میں چکوال کے پاس ہیں ان کی امپورٹنس آپ کو بتائی کہ وہاں پہ کیا ہے، وہاں پہ کیا چیز ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات جو میں اسٹریس کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جو ہے وہ پاکستان کیسے کٹاس راج کی امپورٹنس کو انٹرنیشنل لیول پہ ہائی لائٹ کر کے ایک اپنے سافٹ امیج کو بہتر کر جو ہے وہ فرینڈز جو ہے وہ سکتا ہے. تو فرینڈز، میری جو بھی آنے والی ویڈیوز ہوں گی ان میں آپ کو بار یہ جو ڈفرینٹ ہمارے پاکستان میں جگہیں ہیں جہاں جہاں میرا چکر جو ہے وہ لگے گا، میں ضرور آپ کو ان کی امپورٹنس کے بارے میں بھی بتاؤں گا. بیکاز دیکھیں ڈفرینٹ ٹاپکس پہ میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو ویڈیو بناؤں، آپ کا گیان بڑھے، آپ کو انفارمیشن ملے. میری اگر آج یہ ویڈیو سے آپ کو پتہ چلے گا کہ کٹاس راج کیا ہے، کٹاس راج کی امپورٹنس، تو میں یہ فیل کروں گا کہ میں کامیاب ہو گیا گیان، انفارمیشن، علم بانٹنے میں. تو فرینڈ، سب سے امپورٹنس یہ چیز ہے کہ اگر میرے پاس کوئی علم ہے، کوئی گیان ہے، کوئی چیز ہے تو میں وہ آپ لوگوں کو بانٹوں تاکہ آپ لوگوں کو اس کا پتہ جو ہے وہ چلے. فرینڈز، آئی ہوپ یہ میری ویڈیو آج آپ کو پسند ہوگی. میرے چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. سی یو نیکسٹ ویک ود اے نیو ٹاپک. اسٹے ٹیونڈ ٹو مائی یوٹیوب چینل.